कोरोना खदशात और ज़िला इंतजामिया का इनकार नजरअंदाज। पीडीएम ने बहावलपुर में पिंडाल सजा लिया। फजलुर रहमान और मरियम नवाज रैली की क़यादत करेंगी। कारकुनान जमा न होने पर रैली ताखीर का शिकार। राना सनाउल्लाह ने जिम्मेदार ज़िला इंतजामिया को करार दे दिया। मरियम नवाज लीगी रहनुमा इकबाल चन्नड़ के डेरे पर मौजूद। पीडीएम में इख्तलाफात। बिलावल भुट्टो आज की रैली में भी शरीक नहीं होंगे। पीडीएम के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। मुतफ़िक़ा राय के तहत चल रहे हैं। शेख रशीद को छोड़े इस्तीफे पार्टी क़यादत के पास जमा हो चुके हैं। फजलुर रहमान ने पीडीएम में इख्तलाफात की तरदीद कर दी। रुकावटें पहले भी तोड़ी, अब भी तोड़ेंगे। इस्लामाबाद से नाजायज़ कब्जा छुड़वाएंगे। शोबाज एंड कंपनी ने बेदर्दी से अवामी पैसा लूटा। पंजाब को 1200 अरब के कर्ज में डबोकर मुआशी घाव दिए। बुज़दार हुकूमत उन जख्मों का मदावा कर रही है। फिरदौस आशिकवान का ट्वीट। मजीद बोली, कोरोना के बावजूद अवाम को 56 अरब रुपए का टैक्स रिलीफ दिया गया। वसूलियों की मद में भी 6 माह में 42% इजाफा हुआ। मुल्की हालात इज्तमाई काविशों का तकाजा कर रहे हैं। हुकूमत हो या अपोजिशन, सबको मिलकर अवामी मसाइल के हल के लिए किरदार अदा करना होगा। स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही का सूबाई वज़ीर हाफिज अम्मार यासिर से इजहार ख्याल। अवाम की फलाह और मुआशी सरगर्मियों की बेहतरी के लिए काफ लीग के वज़रा के इक़दाम की तारीफ। बुज़दार हुकूमत यकसा और हकीकी तरक्की के लिए सरगर्म अमल। 12 अरब 25 करोड़ रुपए के 10 तरक्याती मंसूबों की मंजूरी। करीम ब्लॉक फ्लाईओवर के लिए 2 अरब 20 करोड़, शेरावाला फ्लाईओवर के लिए 4.5 अरब, शहकाम चौक फ्लाईओवर के लिए 3 अरब 80 करोड़ रुपए मंजूर। मरी, मियावाली, कोहे सुलेमान तहसील और कोटचट्ठा में मंसूबों के लिए फंड्स भी मंजूर कर लिए गए। इमरान खान ने पीडीएम से एनआरओ लेने के लिए शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार किया। शहबाज शरीफ को कैद हुए 100 दिन हो गए, लेकिन 100 पैसे की करप्शन साबित नहीं हो सकी। मरियम औरंगजेब की हुकूमत पर तनकीद। महंगाई 3% से बढ़कर 14% तक हो जाने का भी इल्जाम। मर्दमशुमारी पर कोई समझौता नहीं होगा। कराची की गिनती सही कराने के लिए हर हद तक जाएंगे। मुस्तफा कमाल का 10 जनवरी को शहर कायद में रैली निकालने का ऐलान। मजीद बोले, एमकेएम के पास ताकत है, वो हुकूमत गिरा सकती है, मगर वो जाली हुकूमत को कभी नहीं छोड़ेंगे। जिस दिन वो हुकूमत से बाहर आए, नैब उनको अंदर कर देगा। रोशनियों का शहर कराची गैस के संगीन बहरान का शिकार। शहर भर में गैस प्रेशर गिरने से घरेलू सार्फिन का जीना मुहाल हो गया। कोरंगी के कई इलाके 2 माह से गैस बहरान की लपेट में हैं। हैदराबाद में गैस ना आने पर खवातीन दिल बर्दाश्ता, सिलेंडर और मिट्टी के चूल्हे उठाकर एहतजाज। गैस के बिल्स भी जला डाले। मुल्क में बादलों का नया सिस्टम दाखिल। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में आज रात से बारिश बरसने का इम्कान। मरी, गिलियाद समेत पहाड़ों पर बर्फबारी भी होगी। अस्तोर में 2 दिन के वक्फे के बाद बर्फबारी। 6 फीट तक बर्फ पड़ चुकी। शदीद ठंड के बायस निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। सयाहों और मकामी अफराद को सफ़र में एहतियात बरतने की हिदायत जारी। सऊदी हुकाम की जानिब से पाबंदी खत्म। पीआईए का सऊदी अरब के लिए फ्लाइट ऑपरेशन बहाल। पाकिस्तान से भी परवाजें सऊदी अरब जा सकेंगी। मुसाफिरों के लिए कोरोना टेस्ट लाजमी करार। तर्जुमान पीआईए की परवाजों पर नई और पुरानी बुकिंग फाल करवाने के लिए राबते करने की हिदायत। एफबीआर के लिए मुश्किलात। ज़राए के मुताबिक 4,963 अरब रुपए टैक्स महसूलात के सालाना टारगेट मुश्किल हो गए। कोरोना वायरस तो टैक्स रिफंड का बोझ असल वजह करार। ज़राए के मुताबिक जनवरी ta जून 2021 एफबीआर को 2,759 अरब रुपए टैक्स जमा करवाना होगा।
اور کرائسٹ چرچ ٹیسٹ کی پہلی اننگز میں پاکستان 297 رنز بنا کر آؤٹ. ابتدائی بیٹنگ لائن ایک بار پھر ناکام. اوپنر شان مسعود 0, عابد علی 25, حارث سہیل 1 اور فواد عالم 2 رنز پر پویلین لوٹے. اظہر علی کا شاندار کھیل 93 رنز بنا کر نروس 90s کا شکار. محمد رضوان 61, فہیم اشرف 48 اور ڈیبیوٹنٹ ظفر گوہر 34 رنز بنا کر نمایاں رہے. کیوی باؤلر جیمیسن 5 وکٹس لینے میں کامیاب. نیوزی لینڈ اپنی اننگز کل شروع کرے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر وزیر اعظم صاحب کے پاس ہمارے عوام کا مسائل کا حل نہیں ہے، اگر وزیر اعظم صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرح ان عوام کی تنخواہ میں اضافہ نہیں کر سکتا، پینشن میں اضافہ نہیں کر سکتا، بجلی کی بل میں کمی نہیں کر سکتا، گیس کی بل کی کمی نہیں کر سکتا، مہنگائی کے مقابلہ کرنے کے لیے اس کے پاس کوئی حل نہیں ہے، تو اس کو مستعفی ہونا چاہیے، گھر جانا چاہیے، اور ہمیں اس ملک کو وہ موقع دینا چاہیے کہ اس ایسے شخص کو ہم منتخب کرے جو عوام کے مسائل کا حل ان کے پاس ہو. کوئی وجہ نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کو ہم منتخب کرے جو عوام کے مسائل کا حل ان کے پاس ہو. کوئی وجہ نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایبسولوٹلی کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان جیسے ملک کا جو اکنامک گروتھ ریٹ ہے اس وقت نیگیٹو اکنامک گروتھ ریٹ ہے پاکستان کا. پاکستان کا اکنامک گروتھ ریٹ بنگلہ دیش اور افغانستان سے بھی پیچھے ہے، اور پاکستان کے جو مہنگائی کا ریٹ ہے وہ بنگلہ دیش اور افغانستان سے بھی آگے ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا مستقبل روشن ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عوام کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے بہت سے مواقع ہیں، مگر افسوس کے ساتھ ایک ایسا نالائق شخص ہم پہ مسلط کیا گیا ہے جس کے پاس ہمارے عوام کا کوئی مسئلہ کا حل نہیں ہے. ہم پاکستان کے عوام کو دعوت دیتے ہیں، ٹھٹا کے عوام کو دعوت دیتے ہیں کہ پاکستان. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری ٹھٹا میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے. یہاں آپ کو اہم خبر دیں گے. کراچی میں پاکستان ریلوے کے قبضہ مافیا کے خلاف بڑی کارروائی. جمعہ گوٹھ میں بزدار حکومت کی کاوشوں اور محنت کی بدولت معاشی اشاریے بہتر معیشت کا پتہ دے رہے ہیں. معاون خصوصی اطلاعات پنجاب فردوس عاشق عوان کا کہنا ہے کہ شوباز اینڈ کمپنی نے بے دردی سے عوام کا پیسہ لوٹا. پنجاب کو 1200 ارب کے قرض میں ڈبو کر نون لیگ نے عوام کو جو معاشی گھاؤ دیے. بزدار حکومت وزیر اعظم عمران خان کی زیر سرپرستی ان زخموں کا مداوع کر رہی ہے. ٹویٹ میں مزید لکھا کہ معاشی مشکلات کا مقابلہ حکمت عملی کے ساتھ کفایت شعاری کے باعث مسلسل 5ویں ماہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس. کرونا کے دوران مالی مشکلات کے باوجود عوام کو 56 ارب روپے کا ٹیکس ریلیف. وصولیوں کی مد میں 6 ماہ میں گزشتہ برس کی بنسبت 42% اضافہ اور دیگر عوام دوست اقدامات کیے گئے ہیں. بزدار حکومت کی کاوشوں اور محنت کی بدولت معاشی اشاریے بہتر معیشت کا پتہ دے رہے ہیں. معاون خصوصی اطلاعات پنجاب فردوس عاشق عوان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ شوباز اینڈ کمپنی نے بے دردی سے عوامی پیسہ لوٹا. ساتھ میں یہ بھی کہا کہ پنجاب کو 1200 ارب کے قرض میں ڈبو کر نون لیگ نے عوام کو جو معاشی گھاؤ دیے. بزدار حکومت وزیر اعظم عمران خان کی زیر سرپرستی ان زخموں کا مداوع کر رہی ہے. ٹویٹ میں مزید یہ لکھا کہ معاشی مشکلات کا مقابلہ حکمت عملی کے ساتھ کفایت شعاری کے باعث مسلسل 5ویں ماہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس. کرونا کے دوران مالی مشکلات کے باوجود عوام کو 56 ارب روپے کا ٹیکس ریلیف. وصولیوں کی مد میں 6 ماہ میں گزشتہ برس کی نسبت 42% اضافہ اور دیگر عوام دوست اقدامات کیے گئے ہیں.